बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। हमारी आज की मेहमान शख्सियत हैं निगरान वज़ीर इत्तलात व नशरियात और पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा सुलंगी साहब। वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया। जिनसे अब खसूसी गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में निगरान हुकूमत की कारकर्दगी। अब इसे बने 3 माह मुकम्मल हो रहे हैं। बहुत से चैलेंजेस का सामना है, इक्तिसादी महाज हो, अमन व अमान के मामलात हों। फिर अब 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात का ऐलान हो गया है और इनके गैर जानिबदाराना और मुनसिफाना इनेकाद के हवाले से सियासी जमातों की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा तसलसल से आ रहा है। फिर गाजा की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू करेंगे। 34वां दिन है इसराइल की जानिब से वहशियाना बमबारी की जा रही है। इन तमाम नुकात पर गुफ्तगू करेंगे आज की इस स्पेशल एडिशन में। टू स्टार्ट विद सर, उमूर खारजा से ज़रा आगाज़ करते हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब इक़्तिसादी ताउन तंजीम के 16वें सरबराही इजलास के बाद वतन वापस आ गए हैं। आज उन्होंने कलीदी खिताब भी किया जिसमें उन्होंने इस तंजीम की फ़ालियत की बात की, तिजारती फ़रोग़ और जो सरहदी राहदारी है इसकी अहमियत पर जोर दी। मैं आपका पर्सपेक्टिव चाहूँगा, इस तंजीम को आप कितना मौसर और अहम करार देते हैं? देखें, अहम तो है लेकिन मौसर कितनी है ये तंजीम? मेरे ख़्याल में वज़ीर आज़म की जो तकरीर है और वज़ीर आज़म ने जिन ख्वाहिशात का इजहार किया और भी जो इस ख़िते के ममालिक के जो सरबराहान वहाँ पर मौजूद थे उन्होंने भी जो इजहार किया, उससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि ये इससे कई गुना ज़्यादा मौसर हो सकती है जी। राहदारी के हवाले से, जो मवासलात है उसके हवाले से, इस ख़िते को एक दूसरे के साथ जोड़ने के हवाले से ये जो 10 रुकनी ममालिक की जो तंजीम है जी, इसमें अगर आप देखें कि इसके जो ममालिक हैं और जो शंघाई ताउन तंजीम है उसमें से आपको 1-2 मुल्कों को छोड़कर एक ओवरलैपिंग जो है वो नज़र आएगी। तो ये हमारे ख़िते के अहम तरीन ममालिक हैं। कुछ जो है वो वस्ती एशिया की रियासतें हैं, कुछ जो है वो मगरबी एशिया और यूरोप से मिलती जुलती, जैसे अज़रबैजान और तुर्की एक तरह से यूरोप में ही शुमार होते हैं। तो ये एक बहुत अहम ख़िता है। अफ़गानिस्तान इस पूरे ख़िते के अंदर जो है वो निस्बतन एक उसके अंदर इस्तेहकाम के मामलात हैं, लेकिन आपने देखा ईरान भी इसके अंदर है, पाकिस्तान है। तो ये एक बहुत अहम ममालिक की तंजीम है। मैं समझता हूँ कि जिन ख्वाहिशात का इजहार वज़ीर आज़म साहब ने भी किया और जो कॉरिडोर्स जो बन रहे हैं या जो मुजवज़ा हैं, मैं समझता हूँ कि इसका जो पोटेंशल है वो बहुत ज़्यादा है। तंजीम अपने तौर पर बहुत अहम है। तो हमारी तो ख्वाहिश है कि ये जो ताउन तंजीम है ये मज़ीद जो है वो आगे जाए, क्योंकि हमारे ख़िते के हवाले से ये बहुत ज़रूरी है। पॉइंट टेकन सर। अब सर, उनकी तकरीर का एक और बड़ा अहम हिस्सा है जो मैं जिस पे आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगा, गाज़ा की सिचुएशन। कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की निगरान प्राइम मिनिस्टर साहब ने और उन्होंने फ़लस्तीन के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार किया। पाकिस्तान का एक प्रिंसिपल स्टैंड है उसको रिएट्रिएट किया। आज उन्होंने कहा कि जंगबंदी होनी चाहिए, वहाँ बच्चों का, ख़वातीन का, उन पर बहुत उनकी शहादतें हो रही हैं। 10,000 से ज़ायद लोग अब तक जान की बाजी हार गए हैं। आपसे मैं जानना चाहूँगा, अब OIC का सरबराही इजलास भी होने जा रहा है, क्या जेन्युइन तवक्कुआत होनी चाहिए इस सिलसिले में मुस्लिम उम्मा से? देखिए, एक तो पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है और वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के वक्त से शुरू है और उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। पाकिस्तान के अंदर हर तरह की हुकूमतें आई हैं, लेकिन जो पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है फ़लस्तीन के मामले पर वो कभी तब्दील नहीं हुआ। पाकिस्तान हमेशा से फ़लस्तीनी जो अवाम हैं, फ़लस्तीनी जो लोग हैं, उनकी एक अलग रियासत के हक़ में आवाज़ बुलंद करता रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल की करारदादें, और ख़ास तौर पर अगर आप फास्ट फारवर्ड करके ले आएँ 1967 के हवाले से 1967 के उन सरहदों पर वापस जाएं, फ़लस्तीन की रियासत जो है वो टुकड़ों में बटी हुई रियासत ना हो, गैर मुनक़सिम एक कंटिग्यूअस एक रियासत हो जिसका दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस जो वो होना चाहिए। तो इस पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ कभी तब्दील नहीं हुआ।
اور جو موجودہ نگران حکومت ہے وہ بھی اسی اصول پر کاربند ہے. آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم نے صدر محمود عباس سے بھی بات کی. پاکستان نے ایک نہیں 2 دفعہ یہاں سے جو اشیاء ہیں وہ بھیجی ہیں, دوسری کھیپ بھیجی ہے. تو پاکستان کا موقف جو ہے وہ اسی طرح سے ہے. اور یہ جو جس طریقے سے نسل کشی کی گئی ہے, بات یہ نہیں ہے کہ جی وہ 6 یا 7 اکتوبر کو یہ ہوا تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا. یہ معاملہ 7 اکتوبر کا نہیں ہے, یہ معاملہ 1948 سے جو ہے وہ چلا آ رہا ہے. تو اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کا درینہ مسئلہ ہے جی اور کشمیر. تو بات یہ ہے کہ جو غزہ کے اندر پچھلے 34 دن سے جو کچھ ہو رہا ہے, ساری دنیا نے اس کی مذمت کی ہے. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے اس کی مذمت کی ہے, اور کل وزیر اعظم جب روانہ ہو رہے ہیں اسلامی ممالک کی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے لیے, تو اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ پاکستان, اس سے پہلے بھی جدہ میں جو ہمارے وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا تھا, اس کے محرکین میں سے پاکستان اس میں تو پاکستان اس معاملے پر سب سے بڑھ کر ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اقوام متحدہ میں جو ہمارے مستقل مندوب ہیں منیر اکرم صاحب, ان کی جو تاریخ ہے, ان کی جو تاریخی تقریر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس نے کافی پریشان کیا ہے جو صہیونی نسل پرست جو طاقتیں ہیں ان کو. تو پاکستان اس موقف پر قائم ہے اپنے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ, اور اس مشکل گھڑی میں ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ ہیں, ہماری ریاست کی جو مدد ہے وہ بھی ان کے ساتھ ہوگی. اور مجھے امید ہے کہ جو اسلامی ممالک کا یہ جو غیر معمولی اجلاس ہے وہ یقیناً ایسی کوئی اقدامات اٹھائے گا جس میں جنگ بندی ہو, اور جو غزہ کے اندر جو ہمارے بھائی ہیں اور بہنیں ہیں ان کی جو مشکلات ہیں وہ کم ہوں. چلیں اللہ تعالیٰ ایسا ضرور کرے, اور ہم اس حوالے سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے. تھوڑا سا سر آگے بڑھتے ہیں. جو بڑا فیصلہ کیا تھا نگران حکومت نے غیر ملکی غیر قانونی طور پہ جو مقیم ہیں ان کے انخلاء کے حوالے سے, پہلے آپ لوگوں نے 1 ماہ کا ٹائم دیا کہ رضاکارانہ طور پہ چلے جائیں, اب آپریشن ہو رہا ہے. کل پرائم منسٹر صاحب کہتے تھے 2,52,000 کے قریب واپس جا چکی ہیں. مرتضیٰ سولنگی صاحب, اس پہ مختلف آراء سامنے آ رہی ہے. آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے آپ سمجھتے ہیں اس فیصلے کی ٹائمنگز مناسب تھیں, جو ڈیڈ لائن دی گئی وہ بھی مناسب تھی, اور اس کا جو فال آؤٹ آ رہا ہے اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, یہ فیصلہ یہ ٹھیک ہے کہ نگران حکومت نے لیا, لیکن یہ اس سے زیادہ اہم سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ کیوں نہیں ہوا. کیونکہ یہ جو معاملہ ہے, جس طریقے سے پاکستان ایک نرم سرحدوں والی ریاست بن گئی ہے کہ جس کا منہ اٹھائے وہ چلا آئے, اور یہاں پر آ کر جعلی شناختی کارڈ بھی بنائے, پاسپورٹ بھی بنائے, اور یہاں کاروبار بھی کرے, اور وہ ریگولیٹڈ بھی نہ ہو, ڈاکومنٹڈ بھی نہ ہو, ٹیکس کا جو نظام ہے اس میں بھی اس کا حصہ نہیں ہو. دنیا کا کوئی ذمہ دار ملک یہ نہیں کرتا. یہ ممکن نہیں ہے کہ انوار الحسن جو ہے وہ لندن لینڈ کریں اور برطانوی پاسپورٹ بھی لے لیں, اور وہاں کی شناخت بھی لے لیں, اور کاروبار بھی کریں. امریکہ کے اندر آپ بغیر سوشل سیکیورٹی کارڈ کے وہاں پر کوئی $5 فی گھنٹے کی نوکری لے لیں. یہ ممکن نہیں ہے. جو جدید جو قومی ریاستیں ہیں وہ اس طریقے سے قائم نہیں رہ سکتی. اور یہ بات بھی جو ہے وہ بالکل فضول ہے کہ جی وہ فلاں سرحد پہ جی وہ جو خاندان ہیں وہ تقسیم ہیں تو فلاں ہوں. جو اس وقت ہماری جو بین الاقوامی جو سرحد ہے مشرق کی طرف, اور جو لائن آف کنٹرول ہے, وہاں بھی خاندان تقسیم ہیں. تو کیا ہم اس کو ختم کر دیں گے؟ یہ نہیں ہوتا. دنیا کے اور ملکوں میں بھی اسی طرح سے ہے. آپ دیکھیں کرد جو ہیں وہ 3-4 ریاستوں کے اندر منقسم ہیں. ترکی میں بھی ہیں, شام میں بھی ہیں, عراق میں بھی ہیں, ایران میں بھی ہیں. تو کیا ایسا ہوگا کہ وہ بغیر دستاویزات کے عراق سے ایران میں آ جائیں, ایران سے ترکی چلے جائیں, ترکی سے شام چلے جائیں؟ ایسا نہیں ہوتا. تو یہ اس طرح کی جو باتیں کی جاتی ہیں یہ مناسب نہیں ہے. اس لیے
اور ہمارے ہاں آپ نے افغان مہاجرین کا ذکر کیا، تو اس وقت ایسا نہیں ہو رہا کہ جو 80 کے دہائی میں جو لوگ آئے ان کو ہم نکال رہے ہیں، جن کے پاس پی او آر کارڈ ہے ان کو بھی نہیں نکال رہے ہیں، ٹھیک، جن کے پاس افغان سٹیزن شپ کارڈ جو کہ پچھلی جو کرزائی اور اشرف غنی کے زمانے میں جو بنے جن کے بائیو میٹرکس ان کو بھی نہیں نکال رہے۔ ابھی تو صرف ان لوگوں کی بات ہوئی جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ کوئی دستاویز ہے، نہ کوئی ویزا ہے، نہ کوئی شناخت ہے۔ تو اس طرح سے، اور ایسے وقت میں جبکہ آپ نے دیکھا ہے کہ 15 اگست 2021 میں جب نئی وہاں پر طالبان کی حکومت آئی ہے، تو ہمارے ہاں جو اضافہ ہوا ہے تشدد کی کارروائیوں میں، دہشت گردی، خودکشی کے جو واقعات ہوئے ہیں، ان کے اندر بہت ساری مثالیں ہیں جن میں کہ وہ افغان شہری ان کے اندر ملوث ہیں۔ تو ہم یہ اب سوال جو ہے وہ ہمارے وجود کا سوال بن گیا ہے۔ کوئی ملک اپنے وجود کے سوال پر سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ اس سے ایک دو طرفہ تعلقات پہ آپ سمجھتے ہیں کوئی منفی تاثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں، آپ کے اپنے جو قومی مفادات ہیں ان کا تحفظ کرتے ہوئے اگر کسی تعلقات اچھے ہوتے ہیں، برے ہوتے ہیں، اس کی پرواہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے۔ آپ اپنے قومی وجود اور قومی تحفظ کے معاملات پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے معمول کے تعلقات ہوں دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ، افغانستان کے اندر بھی۔ یہ ہمارا اختیار نہیں ہے کہ کابل میں کون سی حکومت بیٹھی ہے، وہ مولانا بیٹھے ہیں یا کلین شیو بیٹھے ہیں، یہ ہمارا اختیار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں ہوگا کہ ہم اس ڈر سے کہ کوئی حکومت ہماری پڑوسی ناراض ہو جائے گی، ہم اپنے قومی مفادات پہ اور قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا کریں۔ آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم نے ابھی جو تاشقند میں جانے سے پہلے جو پریس کانفرنس کی، اس میں باقاعدہ انہوں نے ایک بیان پڑھا، لکھا ہوا، جس میں اس معاملے پر بہت تفصیل سے انہوں نے بات بھی کی اور جو سوالات ہیں ان کا جواب بھی دیا۔ تو نہ ہم اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، اوکے، اور یہ تسلسل سے چلے گی پالیسی، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی؟ کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، ماں سوائے اس بات کے کہ ہم جو بنیادی جو انسانی حقوق ہیں، جو اخلاقی اقدار ہیں، جو لوگوں کی جو عزت ہے، بچے ہیں، عورتیں ہیں، ہم کوئی ایسا کام نہیں کرے گی ہماری ریاست جس میں کہ لوگوں کی جو عزت نفس ہے وہ خراب ہو۔ تمام تر جو انسانی اور اخلاقی جو اصول ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے، جو ان کی ضروریات ہیں ان کا بھی خیال رکھتے ہوئے، لیکن ہم چاہیں گے کہ جو لوگ جا رہے ہیں وہ کل اپنے ملک کے پاسپورٹ پہ، ویزا پہ دوبارہ تشریف لائیں، کوئی اس پر پابندی نہیں ہوگی، نہ افغان نہ کوئی اور ملک۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ HEC نے جو اسکالرشپس دی ہیں اس میں افغان جو طلباء ہیں وہ بھی شامل ہیں، کوئی تخصیص نہیں ہوگی، کوئی یہاں پر افغان دشمنی نہیں ہے کہ آپ افغان ہیں تو دیکھیں، اگر جو تاریخ دیکھیں 1978 1980 سے لے کر، اگر افغان شہریوں کی کسی ملک نے سب سے زیادہ میزبانی کی ہے اس کا نام پاکستان۔ بالکل ایگریڈ۔ جو حالیہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں ان کے ڈانڈے ان سے جا کر مل رہے ہیں، تو میرا سوال یہ تھا کہ اس کا بلو بیک کیا آ سکتا ہے؟ ہم ان کے چلے جانے سے، میں انلیگل لوگوں کی بات کروں، ضرورت ہے جو آپ نے وہ تو آپ نے کلیئر کر دیا، ہمارے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن میں بہتری آئے گی یا خدا نہ خواستہ اس طرح کے حملے جو ہیں ان کا خدشات ہیں، اندیشہ ہے؟ دیکھیں، اب ہمارے اپنے ملک کو محفوظ بنانا ہماری ذمہ داری ہے، یہ کسی اور ملک کی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن یہ بات بالکل واضح ہے کہ ہم کسی ملک کو اس کی اجازت نہیں دیں گے کہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو۔ اگر کسی ملک کی سرزمین ہمارے ملک کے خلاف استعمال ہوگی، وہاں سے دہشت گرد آئیں گے، کارروائی کریں گے، وہاں پر ان کی کمی گاہیں ہوں گی، وہاں پر ان کے محفوظ ٹھکانے ہوں گے، تو اس کا جواب دیا جائے گا، اس کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ ہم اپنی قومی اور بین الاقوامی ذمہ داریاں، جو ملکی اور بین الاقوامی قوانین کے تحت جس کی ہمیں اجازت ہے،
ہم اپنے ملک کا دفاع کریں گے. ہم کسی ملک کو اس کی اجازت نہیں دیں گے ٹھیک کہ وہ ہمارے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو جو ہے وہ خراب کرے. پوائنٹ ٹیکن. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں چونکہ آپ نگران وزیر اطلاعات و نشریات کے ساتھ وزیر پارلیمانی امور بھی ہیں. تو سر الیکشنز کی ڈیٹ آ گئی ہے. ہم اپنے شوز میں بلاتے ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے سرکردہ رہنما. لیول پلینگ فیلڈ مرزا سولنگی صاحب چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے, پی ٹی آئی ہے, دیگر جماعتیں ہیں, ان کا کہنا ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ فراہم ہونی چاہیے, وہ نہیں ہے اس وقت. اور ایک تاثر کریٹ کیا جا رہا ہے کہ شاید پی ایم ایل این کو ریڈ کارپٹ ویلکم دیا گیا نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے. میں کھل کے آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ حکومت کے ترجمان ہیں اور ظاہر بات ہے آپ سے تقاضے کیے جا رہے ہیں. تو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے آپ کی کیا رائے؟ تمام رجسٹرڈ پارٹیوں کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی جائے گی, ان کے جو گلے شکوے خدشات ہیں وہ دور کیے جائیں گے نگران حکومت کے ترجمان کی حیثیت سے؟ ہم میڈیا سے شروع کر لیتے ہیں. جی ابھی آپ ایک اسٹیٹ براڈ کاسٹر پر بیٹھے ہیں اور کئی سالوں سے آپ بیٹھے ہیں. جی آپ نے الیکشنز بھی دیکھے ہوں گے. آپ نے دیکھا ہے کہ جب سے نگران حکومت آئی ہے پی ٹی وی کی جو خبریں ہیں ان میں صرف نون لیگ کی خبریں ہوتی ہیں. نہیں جو آپ کے پروگرام ہیں اس میں صرف نون لیگ کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. نہیں ہمیں تو کل پیپلز پارٹی پی ٹی آئی سارے موجود تھے. اچھا, جو تقریبات ہوتی ہیں, جلسے جلوس, پبلک میٹنگز, پریس کانفرنسز, آپ نے دیکھا کہ ابھی 18 اکتوبر کو سانحہ کارساز کی برسی تھی. آپ کے چینل نے تمام اپنے جو ہیڈ لائنز تھیں اور جو خبریں تھیں اس پہ اسپیشل پیکج بھی چلائے. میرے خیال میں کوئی 40 منٹ طویل لمبی تقریر تھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی, وہ آپ نے چلائی اور تمام ان کی جو تقاریر تھی وہ نشر کی. بیگم نصرت بھٹو کی برسی تھی, 24 گھنٹے آپ نے خبریں بھی چلائیں, اس پہ پروگرام بھی کیے. استحکام پارٹی کی بھی میں دیکھتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس نجی تاثر کو میڈیا, کیسے ظاہر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اگر کچھ لوگ بضد ہیں کہ انہوں نے الزام تراشی کرنی ہے تو آپ ان کو روک نہیں سکتے. اچھا, کچھ لوگ اگر بضد ہیں کہ انہوں نے تنقید کرنی ہے, کسی کو اگر انوار الحسن کی شکل پسند نہیں ہے تو آپ ان کے لیے دعائی کر سکتے ہیں. اچھا, آپ جو ہے اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. میں تو صرف اتنا ہی کہوں گا کہ تمام تر کوشش کے باوجود اگر کوئی شکایت کرتا ہے تو اس ملک میں آزادی ہے, جمہوریت ہے, ان کو شکایت کرنے کا حق ہے, تنقید کرنے کا بھی حق ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ جمہوریت کے اندر آوازیں ہوتی ہیں, شور ہوتا ہے. جمہوریت جو ہے قبرستان نہیں ہے جہاں پر خاموشی ہو. تو اس لیے اگر کوئی جماعت کہہ رہی کہ جی ہمیں کم لیول پلینگ فیلڈ مل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے لیے مزید کچھ اسپیس چاہتے ہیں. تو یہ مطالبہ کرنا جو ہے یہ تو ان کا حق ہے, یہ ان کو کرنا چاہیے. لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نگران حکومت کی طرف سے کسی قسم کی کوئی کسی کو امتیازی نہ سہولت دی جا رہی ہے, نہ کسی پر کوئی پابندی, کوئی فیورٹس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. اور اس کو یقینی بنانا جس ادارے کا کام ہے اس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. اس کے باوجود آپ کو شکایت ہے آپ الیکشن کمیشن جائیں, اس کے باوجود شکایت ہے عدالت جائیں, اس کے باوجود شکایت ہے تو آپ تمام جو میڈیا ہے وہ آزاد ہے, پی ٹی وی پہ آ کر شکایت کریں, جس کو بھی شکایت ہے آ کر یہیں پہ شکایت کریں. جیسے امپورٹنٹ پوائنٹ آپ سے ملنا چاہوں کہ کوئی ارادہ ہے نگران گورنمنٹ کا پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ انگیجمنٹ کا, کیونکہ اب 8 فروری کی ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے. پی ٹی آئی کے بھی کل سینٹر ہمارے شو میں موجود تھے, انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل انگیجمنٹ کمیٹی انہوں نے بنائی ہے جس میں سینیٹر علی ظفر صاحب ہیں, سینیٹر ہمایوں صاحب ہیں, علی محمد خان صاحب ہیں, پیپلز پارٹی اور دیگر رجسٹرڈ پارٹیز ہیں. ایسا کوئی پلان آف ایکشن ہے کہ کوئی ڈائلاگ یا اس حوالے سے ان کی رائے بھی آپ تک ڈائریکٹ بھی آ سکے؟ دیکھیں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے دروازے کسی پر بند نہیں ہیں. اگر کوئی ان سے ملنا چاہے, کوئی ایسا ایجنڈا ہے جس میں کہ ہماری حکومت کسی کی کوئی مدد کر سکتی ہے, تو میرا نہیں خیال ہے کہ وزیر اعظم کو ان سے ملنے میں کوئی مسئلہ ہوگا. لیکن اصل جو مفاہمت ہے وہ ان سیاسی جماعتوں کے درمیان ہونی چاہیے. یہی ایک ماحول سازگار بنائیں گی الیکشن کے لیے.
ہم نے تو الیکشن میں حصہ نہیں لینا. قانونی اور آئینی طور پر نگران حکومت کے تمام لوگوں پر الیکشن میں حصہ لینے پر پابندی نہ صرف ہماری بلکہ ہمارے جو خاندان ہیں, بیوی بچے, وہ بھی نہیں لے سکتے. تو اس کے باوجود اگر وہ ہم سے ملنا چاہتے ہیں تو ہمیں کوئی ملنے پر اعتراض نہیں ہوگا. لیکن یہ نہیں ہوگا کہ جی صرف ایک جماعت کے لوگ آ کر ملیں تو پھر یہ تاثر ہوگا کہ یہاں پر کوئی فاؤل پلے ہے. تو بہتر ہوگا کہ یہ آپس میں ایک ضابطہ اخلاق بنا لیں, کیونکہ ان کو شکایت ایک دوسرے سے ہونے کے امکانات زیادہ ہیں. اور آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے آج کل ایک دوسرے پر جو تابڑتوڑ حملے جو کر رہے ہیں, وہ ان کا حق ہے. لیکن ہمارے ایجنڈے پہ کسی نے, ہمارے کابینہ میں کوئی ایسا معاملہ نہیں آیا کہ ہم ان کے ساتھ کوئی مذاکرات کریں. نہ ہمیں ابھی تک کوئی ضرورت محسوس ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو میرے خیال میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. مرتضیٰ سولنگی صاحب, آپ نے ایز اے جرنلسٹ بھی بہت سے الیکشنز کور کیے ہوں گے. پاکستان میں الیکشنز کی جو فیئرنیس ہے, ان کی جو امپارشیلٹی ہے, اس پہ اکثر جو جماعت ہار جاتی ہے وہ سوالات اٹھاتی ہے, جو جیت جاتی ہے وہ کہتے ہیں الیکشن جو وہ منصفانہ ہوئے تھے. 8 فروری 2024 کا الیکشن کیا 2018, 2013, 2008 کے الیکشن سے مختلف ہوگا؟ میری دعا بھی ہے اور میری کوشش ہماری حکومت کی بھی یہی ہوگی کہ جو آنے والے جو انتخابات ہیں ان کی ساکھ پر کوئی سوال نہ اٹھے. یہ آزادانہ ہوں, منصفانہ ہوں, شفاف ہوں. اور جس الیکشن کمیشن کو میں جانتا ہوں, جس کے ارکان کو میں جانتا ہوں, جس دن ہماری کابینہ کا پہلا اجلاس ہوا اس دن میڈیا بریفنگ سے پہلے میں جا کر چیئرمین صاحب سے ملا, سکندر سلطان راجہ سے, اور مسلسل میں اور ہمارے جو کابینہ کے ارکان, پرائم منسٹر صاحب کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ 2 دن پہلے چیئرمین صاحب تشریف لے کر گئے تھے. تو ہم مسلسل رابطے میں ہیں الیکشن کمیشن سے, اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ جو سوال آپ نے اٹھایا کہ جو آنے والے جو جمعرات 8 فروری 2024 کو جو انتخابات ہوں گے وہ آزادانہ, منصفانہ, شفاف ہوں, پرامن ہوں اور اس کی ساکھ پر کوئی سوال نہ اٹھے. ابھی آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ الیکشن کمیشن نے بین الاقوامی جو آبزرورز ہیں اس کے لیے بھی خطوط لکھ دی ہیں. تو ہم پوری طرح سے تمام جو ضروریات ہیں الیکشن کمیشن کی, مالی, انتظامی, سیکیورٹی, ہر طرح کی جو ان کی ضروریات ہیں اس کو پورا کرنے کے پابند ہیں. پاکستان تحریک انصاف, اس حوالے سے بھی آپ سے میں سوال کروں گا. انہیں بھی لیول پلینگ فیلڈ کی وہ بھی بات کرتے ہیں. ظاہر بات ہے چیئرمین پی ٹی آئی, بہت سے مقدمات کا انہیں سامنا ہے. ان کے مستقبل کے بارے میں آپ کیا کوئی رائے دینا چاہیں گے؟ دوسرا, پاکستان تحریک انصاف مطلب الیکشن آ رہے ہیں, وہ بھی اس میں فوری طور پہ پارٹیسپیٹ کرے گی؟ دیکھیں, جو لوگ قانونی ایک عمل سے گزر رہے ہیں اس کے بارے میں نگران حکومت کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ نہ ہم اس قانونی عمل کو تیز کریں گے, نہ ہم اس کو ڈھیلا کریں گے, نہ کسی کے ساتھ ڈیل کریں گے, نہ ہم کسی کو ڈھیل دیں گے. یہ ہمارے ایجنڈے میں نہیں ہے, یہ ہمارے ڈومین سے باہر ہے. ٹھیک. تو جو قانونی جو پروسیس ہے, قانون اپنا راستہ لے گا. لیکن ابھی تک آج اس وقت جب ہم گفتگو کر رہے ہیں, پی ٹی آئی ایک رجسٹرڈ سیاسی جماعت ہے, اس ملک کی بڑی جماعتوں میں سے ایک جماعت ہے. ان کا پورا قانونی سیاسی استحقاق ہے الیکشن لڑیں اور پاکستان کے عوام فیصلہ کریں کہ کس جماعت کو وہ جتانا چاہتے ہیں, کس جماعت کے جو رکن قومی اسمبلی وزیر اعظم بنیں گے. یہ عوام کا اختیار ہے, یہ ہمارا اختیار نہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کا مستقبل آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے؟ اس کے بارے میں میں کوئی تبصرہ نہیں کروں گا, اس لیے کہ ان کا جو مستقبل ہے وہ ان کے قانونی عمل سے جڑا ہے. اس کا فیصلہ جو ہے وہ عدالتیں کریں گی, اور جو بھی عدالت کے جو فیصلے ہیں اس کے مضمرات ہی ان کا مستقبل طے کریں گے. ہمارا اس حوالے سے کوئی موقف نہیں ہے. ویورز, ایک وقفہ شامل کرتے ہیں پروگرام میں. وقفے کے بعد لوٹ کے آئیں گے تو نگران وزیر اطلاعات و نشریات مرتضیٰ سولنگی صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, اور ان کی کارکردگی جو ہم نے بات کی تو اس حوالے سے بھی بات کریں گے. حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان بھی مذاکرات چل رہے ہیں.
फिर निजकारी के हवाले से भी एजेंडा बड़ा अहम है मौजूदा हुकूमत का, फिर SIFC का इशू भी है और भी दीगर मामलात हैं। एक छोटा सा वक्त शामिल करते, दोबारा लौट के आते, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं निगरान वज़ीर इत्तलात और नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी साहब से। सोलंकी साहब, अब इकॉनमी पे थोड़ी सी बात करते हैं। गवर्नमेंट और IMF के मुज़ाकरात चल रहे हैं, 15 नवंबर तक मुकम्मल होंगे। हमें दूसरी किस्त मिलने की कभी इम्कानात हैं, आप समझते हैं? अभी तक जो मेरी मालूमात है, मुज़ाकरात जिस तरह से चले हैं, डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा और जो उनकी टीम है वो बहुत पेशावराना तरीके से इन मुज़ाकरात को आगे लेकर जा रहे हैं। अभी तक जो मुझे ख़बरें मिली हैं वो अच्छी ख़बरें मिली हैं। अच्छा। कि जो मुज़ाकरात हैं वो बहुत अच्छे माहौल में चले हैं। जो भी टारगेट्स हैं, कुछ तो हमने जो टारगेट थे उससे ज़्यादा हासिल की हैं, जो मकासद थे हमारे। तो मैं समझता हूँ कि न सिर्फ ये कि ये मुज़ाकरात कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर होंगे, बल्कि जो हमारा अंदाज़ा था, जो पैसे मिलने होते हैं डॉलर्स की शक्ल में, जो हमारा टारगेट था शायद उससे ज़्यादा ही होगा, उससे कम नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ कि जो मुआशी इस्तेहकाम जिसकी काफ़ी इशारे आपको नज़र आना शुरू हो गए हैं, जो इंतज़ामी इक़दामात हमने किए, डॉलर और रुपए की जो कदर है उसके हवाले से, और ख़ुद जो स्टॉक मार्केट जिस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रहा है, आपने देखा कि 54,000 की जो हद है उससे क्रॉस किया है। ये कई सालों बाद ये इस तरह से हुआ, और ये आम तौर पर निगरान हुकूमतों के दौरान ऐसा होता नहीं है। ये एक गैर मामूली बात है। वो ज़ाहिर कर रहा है कि जो इक़दामात किए जा रहे हैं उसके नतीजे में, जो पहले दिन से मैं बात कर रहा हूँ, जब से हमारी हुकूमत बनी है, कि हमारी पूरी कोशिश होगी कि मुल्क जिस हालत में हमने लिया है उससे बेहतर हालत में हम मुंतखब हुकूमत के हवाले करके जाएंगे। क्योंकि हमारा मुल्क मुंतखब लोगों ने ही चलाना है। हमारा जो आइन है उसकी तमहीद में लिखा है कि ये मुल्क उसके मुंतखब नुमाइंदे चलाएंगे। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि काफ़ी, आपने देखा कि बिजली की चोरी के हवाले से, ये मैं इस पे आना चाहता हूं, हमने इस पे प्रोग्राम भी किया था मर्दान मॉडल पे। स्मगलिंग के हवाले से, खाद, चीनी, आटा, तेल, पेट्रोल, डीज़ल, तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि उसका जो असर है, और ख़ुद जो ये दुरुस्त है कि जी बिजली की कीमतें भी बढ़ी हैं, गैस की कीमतें भी बढ़ी हैं, और इससे लोगों को तकलीफ़ भी हुई है। लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि तवानाई के इस शोबे में जो गर्दिशी कर्जा है, जो कि मुल्क को दीमक की तरह से चाट रहा है, उसका ख़ात्मा हो। SIFC के हवाले से बहुत सारे इनिशिएटिव्स जो है वो लिए जा रहे हैं। तो हमें पुरुम्मीद होना चाहिए कि मुल्क जो है वो मुआशी तौर पर इस्तेहकाम की तरफ जाएगा। दहशत गर्दी, उस पर हम काबू पाएंगे, अमन अमान की सूरत हाल बेहतर होगी। आहिस्ता आहिस्ता हम अपने घर को ठीक करने की तरफ जा रहे हैं। मैं आपसे मिर्ज़ा साहब ये जानना चाहूँगा कि आपने जैसे कहा कि बहुत से इंतज़ामी आप लोगों ने इक़दामात उठाए जिससे फ़र्क आया है, नुमायाँ फ़र्क पैदा हुआ है। क्या पॉलिटिकल गवर्नमेंट पॉलिटिकल मसलतों की वजह से नहीं कर पाती और निगरान हुकूमत ने ये काम कर लिया? क्योंकि ये सवाल हमने उठाया था, मैंने खुर्रम दस्तगीर साहब से भी सवाल उठाया था कि आप भी वज़ीर तवानाई थे, तो बिजली चोरी पे हाथ क्यों कर नहीं डाला? अब जो है वो बिजली चोरी पे हाथ डाला जा रहा है। फिर स्मगलिंग की बात हुई, निजकारी की भी बात हुई। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा
क्या वजह होती है? क्या हैंड्स आर टाइट? निजकारी के हवाले से भी बहुत तेजी के साथ इकदाम हो रहे हैं। जो नए हमारे वजीर हैं निजकारी के, फवाद हसन फवाद साहब, वो बहुत ही काबिल तजर्बाकार शख्स हैं। हमने उनका इंटरव्यू किया, उन्होंने बताया कि पीआईए के मामलात को आगे बढ़ा रहे हैं। मेरा सवाल था, क्या सियासी मसलियतों का शिकार हो जाती है पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स? मेरा दिल तो मचल रहा है कि मैं इस पर तबसरा करूं, कर ले थोड़ा लेकिन मैं अपने जो जज्बात हैं अच्छा, उन पर काबू पाते हुए मैं एहतराज करूंगा, क्योंकि जब मैं किसी तनकीद वाले माहौल में जाऊंगा ना, तो उसके नतीजे में खदशा ये है कि किसी एक जमात, किसी एक साबिका जो हुकूमत है उस पर तनकीद होगी, फिर उधर से जवाब आएगा। हम चाहते हैं कि इन तमाम लोगों के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हों, क्योंकि जो बाकी थोड़ा सा वक्त रह गया है, हम चाहते हैं कि एक अच्छे माहौल में हम इलेक्शन पे जाएं, और वो जो तज्ज़ियाकार वाली जो टोपी जो मैंने उतार के नीचे रखी है, वो जब मैं वज़ीर ना रहूं तो फिर इन चीज़ों पर खुल के हम बात कर सकें। हम अभी हमारी कोशिश ये है कि चीज़ों को बेहतर करें और एक हैंड ओवर नोट अगली मुंतखब हुकूमत के हवाले दे जाएं कि जी ये इस हालत में हमने मुल्क लिया था, ये चीज़ें हमने की हैं, हमारे ख्याल में इस तरह से होना चाहिए, बाकी आप जाने, पार्लिमान जाने और पाकिस्तान के। अच्छा, इस पे चूंकि आपने कहा एज ए एनालिस्ट आप गुफ्तगू करते हैं, बेबाक गुफ्तगू करते हैं और उसमें आप तज्जिया देते हैं। अब आप चूंकि निगरान वजीर हैं तो आपने बहुत से मामलात काबीना में देखे होंगे। कौम को बताइएगा कि जो पाकिस्तान के मामलात है उसमें बेहतरी इंशाल्लाह आएगी, कोई होपलेसनेस की बात तो नहीं है, क्योंकि आप तो एट द हेम ऑफ अफेयर्स भी रहे हैं ना। बेहतरी आ रही है, लोगों को नजर भी आ रही है। आपने जिन इक़दामात का जिक्र किया, मतलब आप देखें कि बिजली की रिकवरी जो है, चोरी रोकना और रिकवरी, ये दोनों उस हवाले से अरबों रुपए तवानाई की जो वजारत है उसने दिए हैं। आपने देखा है कि डॉलर के हवाले से, डॉलर थोड़ा फिर कतकलाई बाज़ थोड़ा ऊपर जा रहा है, वो बहुत मामूली है, ये मार्केट मैकेनिज्म है। लेकिन जब हम आए थे तो लोग ये करते वो जी 400 पे जा रहा है, तो 500 पे जा रहा है, वो तो गॉड फॉरबिड बहुत ऊंचा है। तो अभी एक स्टेबल एक हद के अंदर ही है, अभी तक जो है वो 300 को भी क्रॉस नहीं किया, ठीक है ना। तो मैं समझता हूं कि जो फंडामेंटल्स हैं इकोनॉमी के, उनको तब्दील किए बगैर कोई बहुत बड़ी इनकलाबी मुआशी तब्दीली तो नहीं आ सकती, लेकिन जो बुनियादी जो मुआशी इस्लाहात हैं वो हमारे अख्तियार से बाहर हैं। जो फैसले पिछली हुकूमत और पार्लिमान करके गई है, निजकारी लिस्ट में भी हमने कोई नया इदारा शामिल नहीं किया जी, वही उन्हीं इदारों की निजकारी की कोशिश हो रही है जो पहले से मंजूर शुदा है, जिसकी पार्लिमान और पिछली हुकूमत मंजूरी देकर गई है, सिर्फ उन पे हम अमल दरामद करने की कोशिश करें। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें बिल्कुल पुरुमीद होना चाहिए। जो मईशत है वो इस्तेहकाम की तरफ जा रही है। जो IMF के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाबी पर मुनतिज होंगे, चीज़ें जो है वो बेहतर हो रही हैं, अमन अमान की सूरत हाल भी बेहतर होगी। और जो इक्का दुक्का दहशत गर्दी की जो वारदातें हो भी रही हैं, इससे बदतरीन दहशत गर्दी से हम गुजरे हैं। उस वक्त हमने हथियार नहीं डाले, मालाकंड स्वात में हमने हथियार नहीं डाले, शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान में नहीं डाले, बाजवड़ में नहीं डाले, तो अब भी हम नहीं डालेंगे। पाकिस्तानी जो कौम है उसकी जो रेजिलियंस है, उसकी जो ताकत है, उसको कोई दुनिया का मुल्क और कोई दुनिया का दहशतगर्द उसको अंडर एस्टिमेट ना करे। इकोनॉमिक इकोनॉमिक आपने मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बात की। मैं इसलिए जानना चाहूंगा कि 40 रुपए आप लोगों ने पेट्रोल की कीमतों में कमी की थी, वो ट्रांसलेट हो पाता है मुर्तज़ा सुलगी साहब एक आम आदमी के लिए, क्योंकि इन्फ्लेशन भी एक बहुत बड़ा इशू है। जिस दिन 40 रुपए कम हुए, आप मेरे जो एक्स या ट्विटर की टाइमलाइन पे जाए, उसी वक्त हमने ये कहा था कि अब जब कीमतें बढ़ी थी तो तमाम लोगों ने जी वो बार बर्दारी हो या इंसानों की जो मुसाफिरों के किराए बढ़ा दिए थे, चीज़ों की कीमतें बढ़ गई थी, तो इनको एडजस्ट करें। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें सूबाई हुकूमत की भी हैं, ज़िलाई जो इंतज़ामिया है उसकी भी है। कोशिश हम पूरी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब मुसलसल चारों सूबाई हुकूमतों के साथ राब्ते में भी हैं, उनके जो एहलकार हैं उनके साथ इस्लामाबाद में भी, जूम पे भी, हर तरह से मीटिंग्स भी हो रहे हैं। कोशिश हमारी पूरी तरह से है कि वो ट्रांसलेट हो। लेकिन जो तेल की कीमतें हैं वो आपको पता है कि दो अनासर तय करते हैं, डॉलर और रुपए जो है उसकी जो तनासब है, जो रिलेशनशिप है, और बैनुल अक़वामी।
अभी ये जो बदकिस्मती से जो गज़ा का मामला है, यूक्रेन का है, तो कई दफ़ा जो है वो बैनुल अक़वामी जो वाक़यात हैं वो भी उस पर असरअंदाज होते हैं। लेकिन ये है कि अगर तेल सस्ता होता है और हमारी जो रुपए का जो इस्तेहकाम है वो जारी रहता है तो मज़ीद लोगों को। सर SIFCs पे आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा, क्योंकि निगरान प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुतअद्दिद बार कहा कि सऊदी अरब से, UAE से, कतर से इन्वेस्टमेंट की तवक्कुआत हैं, और हमारे जो निगरान वज़ीर भी हैं कॉमर्स के गौहर एजाज साहब, वो भी इस हवाले से बात करते हैं। कुछ इस हवाले से भी आप हमें बताएंगे कि जो SIFC का इदारा बनाया गया, और आज भी उन्होंने इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन ऑर्गेनाइजेशन के कलीदी इजलास से जब खिताब कर रहे थे तो उन्होंने जिक्र किया। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि कोई उम्मीद है कि कोई प्रैक्टिकली चीज़ होगी इन्वेस्टमेंट? जी बिल्कुल होगी, लेकिन आपको पता है ना कि ये जो प्रोसेस है वो बहुत एक तवील है? नहीं, मैंने पेचीदा है? पेचीदा ज़रूर है, क्योंकि हमारे यहाँ पहले के जो सिस्टम्स बने हुए हैं, 14-15 एजेंसीज़ के पास जाएं, सूबे के पास जाएं तो फलां के पास जाएं। अब हम एक वन विंडो ऑपरेशन के ज़रिए करने की कोशिश करें तो उसके अंदर बॉटल नेक्स तो आते हैं। अच्छा। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जिन सेक्टर्स की निशानदही की गई है, माइनिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, ख़ास तौर पर इन डिफेंस प्रोडक्शन, जी, इनमें जो सरमायाकारी है उसके काफ़ी इम्कानात हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हवाले से अभी डॉक्टर उमर सैफ ने काफ़ी नए इक़दामात का ऐलान भी किया। तो मेरे ख़्याल में हमें बहुत पुरुमीद होना चाहिए कि ये गाड़ी चल पड़ी है। अच्छा। और हमें इसकी परवाह नहीं होनी चाहिए कि जो कोशिशें हमने की हैं तो उसका क्रेडिट कौन लेगा। जब आप पौधा लगाते हैं तो इसलिए नहीं लगाते हैं कि इसका फल आप खाएंगे, कोई खाए, किसी को छांव मिले। तो मैं समझता हूं कि SIFC जो मॉडल है ना वन विंडो ऑपरेशन का, आपने इससे पहले भी इस तरह का एक कोशिश देखी थी जब कोविड आया था, जी, NCOC, जी, और वो कितना कामयाबी के साथ हमने किया। इसी तरह से दहशतगर्दी के हवाले से जो अपेक्स कमेटीज़ का था, तो हम आहिस्ता आहिस्ता अपने जो सिस्टम्स हैं उनको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। हमें बिल्कुल पुरुमीद होना चाहिए कि SIFC और ये जो इकनॉमिक इदारे हैं जैसे ECO है, SCO है, रीजनल जो अलायंस, अभी BRI में प्राइम मिनिस्टर साहब भी गए थे, आप भी चाइना गए, मैं चाइना का से जाना चाहूँगा, आप भी गए। अब हम पाक चाइना ताल्लुकात की कोई नई जहतें भी हम देख रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो बड़ी बात है वो तो यही है कि कुछ सनतें जो है वो हमारे यहाँ शिफ्ट हों। अच्छा। और स्पेशल इकनॉमिक जोन्स, तवानाई और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से तो आपने देखा कि कई 25 अरब डॉलर से ज़्यादा की सरमायाकारी जो है वो हो चुकी है। लेकिन अब यहाँ पर एनर्जी के हवाले से भी और स्पेशल इकनॉमिक जोन्स के हवाले से, इंडस्ट्रीज़ की शिफ्टिंग के हवाले से अब अगला जो, और ML1 जी ख़ास तौर पर इस पर ज़्यादा फोकस होगा। और चाइना के साथ जो हमारी इक्तिसादी जो ताउन है वो मज़ीद फ़रोग़ पाएगा और ये इस मुल्क के लिए बहुत बेहतर होगा। अच्छा, तो ऑन अ पर्सनल बताएगा, जर्नलिस्टिक कैरियर के बाद निगरान वज़ीर बनना ज़्यादा चैलेंजिंग क्या है, बहैसियत सहाफ़ी या बहैसियत वज़ीर? देखिए, हर काम अब तो पार्लिमानी उमूर के भी है, और उस दिन मेरे ख्याल में सेनेट पे आपकी और रज़ा रब्बानी साहब की अच्छी खासी बहस हो भाई साहब। देखिए, मैं रज़ा रब्बानी साहब का बहुत एहतराम करता हूँ, हमारे वो बिल्कुल उस्तादों में से हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन, बहुत सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं और मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ और वो उनको मालूम है। लेकिन ज़ाहिर है मेरा काम कुछ और है, उनका काम कुछ और है। तो जो मेरा जो मौक़िफ़ था और जो मौक़िफ़ मुझे वज़ारत कानून की तरफ से दिया गया, तो मुझे तो वही अपना जो मौक़िफ़ है और जो काबीना का मौक़िफ़ है, वज़ीर आज़म की जो सोच है उसकी नुमाइंदगी करनी है। तो कोई काम आसान नहीं है। अच्छा। और हर काम की अपनी इज़्ज़त और अहमियत है। आपके काम की अहमियत है, जो नौजवान मेरे सामने कैमरे पे खड़ा है उसकी भी अहमियत है। तो चैलेंज हर काम के हैं, लेकिन असल जो बात है वो ये है कि जो किरदार आपको सौंपा जाए किसी खेल में, चाहे वो माइनर हो चाहे मेजर हो, उस हर किरदार की अहमियत है। सिम्फनी आर्केस्ट्रा में हर साज जो है अपने वक्त पर बजता है और हर
सुर और हर टोन और हर स्केल की अपनी अहमियत है। 24/7 मीडिया है, तो सर आप मिनिस्टर हैं, कैसा आपका अब तक रहा है? हमारा प्राइवेट मीडिया बड़ा वाइब्रेंट है, तो मैं चाहूँगा कि अब तक कोई टफ टाइम तो नहीं दिया निगरान गवर्नमेंट को मीडिया ने? मेरे ख्याल में मैं अपने आप को खुशकिस्मत आपने समझता तो हूँ। दौरे भी किए हैं डिफरेंट मीडिया आउटलेट्स के। हाँ, मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ अच्छा। कि सहाफ़ती बरादरी और मीडिया के जो मुख्तलिफ़ सतहों पर जो लीडरशिप है, उनसे मुझे अभी तक बहुत तावन मिला है। तो मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए उन सब का शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा, क्योंकि मुझे अभी तक कोई टफ़ टाइम नहीं मिला और मैंने भी किसी को टफ़ टाइम देने की कोशिश नहीं की। सर स्टेट मीडिया पीटीवी में आप मौजूद हैं, आप डीजी रेडियो भी रह चुके हैं, अब आप एक तरह से मिनिस्टर हैं और तमाम सरकारी मीडिया, इसके हवाले से आपका विजन क्या है? ठीक भले आपके पास 3 माह है, लेकिन इंसान के जहन में विजन एक होता है कि क्या सिमत होनी चाहिए हमारे स्टेट मीडिया की दौरे हाजिर के तकाज़ों को सामने रखते हुए? मेरा ख्वाब तो ये है कि दुनिया के जो दूसरे मौकर इदारे हैं, जैसे BBC है, जी। डोइचे वेले है, NHK है, पाकिस्तान टेलीविज़न और रेडियो पाकिस्तान उस मर्तबे तक जाए, उससे बेहतर हो। एक ज़माना था कि पाकिस्तान टेलीविज़न जब एक रेडियो पाकिस्तान लाहौर के एक टेंट में जी। खड़ा हुआ, 1964 असलम अज़हर साहब मेरे उस्ताद, तो आपने देखा कि हमारी ख़बरों और ख़ास तौर पर जो हमारी मौसीकी के प्रोग्राम और ड्रामे, उनका जो मयार था, हम दोबारा उस निशात सानिया को हासिल करें, उससे बेहतर हों, बहुत गुंजाइश है। अच्छा। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जो स्टेट मीडिया है उसमें भी बहुत इस्लाहात की ज़रूरत है, बुनियादी इस्लाहात की ज़रूरत है। और जो हमारा निजी मीडिया है और ख़ुद जो रेगुलेटर है, बहुत बड़े इस्लाहात की ज़रूरत है। लेकिन मैं उन इस्लाहात पर बात करने की बजाय मैं चाहूँगा कि आपके पास जब हमारे सियासतदान आएँ, उनसे पूछें कि जी आप कौन से इस्लाहात मीडिया के अंदर और ख़ास तौर पर स्टेट मीडिया में देखना चाहेंगे, ताकि ये जो स्टेट मीडिया है वो कौम की खिदमत करे, एक पब्लिक ब्रॉडकास्टर के तौर पर इमर्ज करे, जिसका बुनियादी मकसद पब्लिक इंटरेस्ट और उसका तर्जुमा अवामी दिलचस्पी नहीं, अवामी मफाद की तर्जुमानी करना है। वो मेरे ख्याल में उस तरफ हमें जाना चाहिए। आपने मौसमियाती तब्दीली के हवाले से पीटीवी में डेस्क भी कायम किया है, नए नए मौजूआत जो पाकिस्तान को चैलेंजेस हैं उस हवाले से भी बात हमें करने की और ज़रूरत अब है। हम फैक्ट चेक डेस्क भी कायम करने जा रहे हैं। फैक्ट चेक, हाँ, फेक न्यूज़ एक बहुत बड़ा इशू है मुर्तज़ा बहुत साहब। बड़ा इशू। अभी आज भी आपने बैंक अल-फलाह के हवाले से ट्वीट किया कि लोगों ने एक तासुर फैलाया कि शायद इमदाद नहीं ली जा रही, तो ये फेक न्यूज़ एक बहुत बड़ा इशू है, मेरे ख्याल में इसको भी टैकल करने की। फेक न्यूज़ जो है और प्रोपेगेंडा यस। और जो होस्टाइल मुल्कों की जो प्रोपेगेंडा है, 5th जनरेशन वॉर, सर। ये एक संजीदा मामला है। आपने देखा कि दुनिया के सुपर पावर्स के इलेक्शंस में फेक न्यूज़ इस्तेमाल हुई हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन हमें मैंने देखा है कि कुछ मीडिया इदारों ने इस तरह के डेस्क भी कायम किए, लेकिन हमें वक्त ज़ाया किए बगैर पाकिस्तान टेलीविज़न में फैक्ट चेक डेस्क जो है वो कायम करना होगा। और हमारी ये जिम्मेदारी है कि अब जब हम इलेक्शन के माहौल में जा रहे हैं, जी, जो कहते हैं ना कि जंग और प्यार में बहुत सब कुछ कुछ जायज़ है, तो इलेक्शन के दौरान भी आप देखेंगे कि बहुत सारे झूठ बोले जाएंगे, बहुत सारे लोगों की तरफ से गलत खबरें दी जाएंगी, गलत वादे किए जाएंगे, गलत दावे किए जाएंगे। तो उसका तोड़ जो है वो ज़रूरी है। जो एक ईमानदाराना और प्रोफेशनल जो सहाफ़ी हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है और मुझे उम्मीद है कि आप भी इसमें अपना हिस्सा डालें इंशाल्लाह। लास्ट में चलते चलते, क्रिकेट के शौकीन हैं पाकिस्तान? पाकिस्तान के अवाम तो हैं, ज़ाती तौर पर मुझे मैं क्रिकेट का इतना ये जो अभी के मामला चल रहे हैं मुर्तज़ा साहब, इस पे कोई तवज्जो है कि बोर्ड के अंदर और देखें, ये जो इश्यूज हैं? अभी निगरान हुकूमत इन मामलात के अंदर अपने आप को फंसाना नहीं चाहती, इसलिए आपने देखा कि वज़ीर आज़म साहब ने जहां बुनियादी बड़े फैसले करने से क्रिकेट बोर्ड की मौजूदा इंतज़ामिया को रोका है, लेकिन साथ ही वर्ल्ड कप चलते हुए उसको तब्दील ना करने का फ़ैसला किया है, ताकि मुल्क के अंदर कोई और नया
بحران نہ آئے. لیکن اس حوالے سے جو بھی بڑے فیصلے ہوں گے ہم امید کرتے ہیں کہ جب اگلی پارلیمان نئی حکومت کو منتخب کرے گی تو آنے والے جو وزیر اعظم ہیں وہ بہتر فیصلے کریں. اقبال ڈے ہے، آخری کویسچن، علامہ اقبال کے حوالے سے کوئی ٹریبیوٹ دینا چاہیں؟ آپ ایک ماشاءاللہ بڑی پڑھی لکھی ہمہ جہت شخصیت ہیں. میرے خیال میں علامہ اقبال میرے خیال میں اس اور پچھلی صدی کے بہت بڑے جو شاعر ہیں، صرف شاعر نہیں فلسفی، یس مفکر اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بہت جدید شاعر ہیں، صرف اردو کے نہیں بلکہ فارسی کے بھی. تو وہ ان کی جو آفاقیت ہے ان کے پیغام کی، اور لوگوں کے اندر ایک خودی اور ایک اعتماد پیدا کرنے کی جو ان کی شاعری کے اندر ہے، بالکل وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہت اچھا پیغام ہے. اور پاکستان کے لیے ان کی جو شاعری ہے وہ، حالانکہ ان کا انتقال پاکستان بننے سے پہلے ہو گیا تھا، لیکن جو تصور ہے پاکستان کا اس میں ان کا بہت بڑا حصہ. بہت شکریہ نوازش مرتضی سولنگی صاحب، نگران وزیر اطلاعات و نشریات و پارلیمان امور نے ہم سے گفتگو کی. بہت سے موضوعات تھے جو ہم نے ان کے سامنے رکھے، آپ کے اذان میں جو سوالات تھے وہ بھی ان کے سامنے رکھے، ان کا شکریہ ادا کریں گے. اور چلتے چلتے چونکہ آج یوم اقبال ہے، اور جیسے مرتضی سولنگی صاحب نے کہا کہ خودی کا جو ہے آسپیکٹ وہ ہمیشہ ان کی شاعری میں، ان کی سوچ میں رہا تھا، تو میں سوچا چلتے ان کو ٹریبیوٹ دیتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. پروگرام سجدے میں نشست کیسے لگی؟ سوشل میڈیا پہ اپنی رائے ضرور نوازیے گا. انشاءاللہ اگلی نشست تک سید انوار الحسن اور پوری پرشر ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.